आप देख रहे हैं डीडी कशिर, एहसास कश्मीर का। नमस्कार, आदाब नाजरीन। आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे में आप देखेंगे पाकिस्तानी फौज के खुफिया अजियत खानों में कैद लापता बलोचों के लवाहिकीन की चीख पुकार और पाकिस्तान में गैर अलानिया मार्शल लॉ के खिलाफ सहाफ़ी और वकला की यलगार पर खुसूसी रिपोर्ट्स। इसके साथ ही आप देखेंगे पाकिस्तानी हुकूमत के अफगान पनाहगजीनों को मुल्क बदर करने के फैसले को लेकर पश्तूनों में गम और गुस्से के गुबार के अलावा हफ्ते भर की तेज रफ्तार चुनिंदा खबरें। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तानी फौज की कैद में लापता शब्बीर बलोच के लवाहिकीन करते रहे चीखो पुकार। पाकिस्तानी फौज की बढ़ती तानाशाही के खिलाफ सहाफी और वकला की मुश्तरका यलगार। और पाकिस्तान के अफगान रेफ्यूजियों को निकालने के ऐलान पर पश्तूनों में गुस्से का गुबार। सबसे पहले बात पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान की, क्योंकि बलूचिस्तान में हजारों बलोच बरसों से लापता हैं और वो पाकिस्तानी फौज के खुफिया टॉर्चर सेल में गैर इंसानी अजियतें भुगत रहे हैं। यही वजह है कि तमाम लापता बलोचों के लवाहिकीन जगह जगह एहतजाजी मुजाहिरे कर रहे हैं। इन मुजाहिरों का वाहिद मकसद है आलमी बरादरी से पाकिस्तान रियासत की जानिब से आज़ादी की मांग कर रहे बलोचों की नस्ल कुशी रोकने की गुहार लगाना। बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। जी हां, अपनों से बिछुड़ने का गम जरा लापता बलोचों के खानदानों से पूछे कोई, क्योंकि अपनों की याद में दर दर की ठोकरें खा रहे ये उन लापता बलोचों के मुतासिरा खानदान हैं जिन्हें पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों ने रियासती जुल्म जब्र के खिलाफ आवाज उठाने पर जबरन अगवा करके अपनों से अलग कर दिया। एक बार जरीना की आंखों को गौर से देखे कोई, जिनमें सिर्फ अपने शौहर शब्बीर बलोच का अक्स और उसकी एक झलक पाने की चाहत के अलावा कुछ दिखाई नहीं देता। कोई इस माँ की बेबसी और लाचारी देखे जो आज भी अपने लख्ते जिगर के इंतजार में दरवाजे पर टकटकी लगाए थकती नहीं। कोई एक बार हमारी जिंदगी जी कर देखे, हम इस वक्त किस दर्दो कर्ब में जी रहे हैं, कोई देखने वाला नहीं। ये अल्फाज हैं शब्बीर की बहन के, जो अपने भाई की बाजियाबी के लिए हर दरवाजे पर इंसाफ की गुहार लगा चुकी है। यही वजह रही कि पाकिस्तान की इख्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची में शब्बीर बलोच की अगवाकारी को 7 बरस पूरे होने पर शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए, क्योंकि बलूचिस्तान में तुलबा तंजीम BSO आजाद के जनरल सेक्रेटरी के तौर पर पाकिस्तानी फौज की बर्बरियत के खिलाफ आवाज उठाने पर शब्बीर बलोच को 7 बरस पहले 4 अक्टूबर 2016 को केच जिले से अगवा किया गया। मेरे भाई बहने शायद अब हंसना भूल ही गए हैं। दरीना जिसके आंखों के सामने से शबीर को उठा कर ले गए। दरीना खुद अभी तक छोटी है, उसे ये तक नहीं पता कि शबीर कहाँ है। इस वक्त दरीना को शबीर के साथ हंसी खुशी अपनी जिंदगी गुजारनी थी। वही दरीना को ये तक नहीं पता कि उसका शौहर सही सलामत है भी या नहीं।
पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से बलूचिस्तान में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफवर्जी, खुसूसन बेगुनाह बलोचों की जबरन अगवाकारी में रिकॉर्ड तोड़ इजाफे के खिलाफ कराची में आर्ट काउंसिल से प्रेस क्लब तक बलोच यकजहती कमेटी के बैनर तले एहतजाजी रैली निकाली गई। इस रैली में बलोच यकजहती कमेटी और वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सन्स के लीडरान और कारकुनान के अलावा लापता बलोचों के लवाहिकीन ने बड़ी तादाद में हिस्सा लिया। रैली में शामिल बेशतर मुजाहिरीन ने अपने हाथों में पाकिस्तानी फौज के बलूचिस्तान में बढ़ते जुल्म सितम के खिलाफ बैनर्स और तख्तियां उठा रखी थीं। पाकिस्तान के हुक्मरानों ने अगर आज शबीर की बीवी की सिलसियाँ सुनी हैं तो मैं समझता हूँ अगर उन्हें ज़रा भी गैरत बाकी है तो वो खुदारा शबीर को लौटा दे, गरीना को उसका शबीर लौटा दे। 7 साल किसी की जिंदगी के एक दिन एक लम्हा गुजारना एक बीवी का, एक बहन का, एक माँ का या घर के उस अफराद का जिसका उससे कोई रिश्ता है, लेकिन तकलीफें मनाना होता है। काबिले गौर ये है कि बलूचिस्तान में मुतवाज़ी निज़ाम चला रही पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने BSO यानी बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन आज़ाद के जनरल सेक्रेटरी शब्बीर बलोच को तो 7 बरसों से खुफिया टॉर्चर सेल में अजियतें दे ही रही है, लेकिन सितम ज़रीफी ये रही कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI ने कनाडा के टोरंटो शहर में जिला वतनी की जिंदगी बसर करने वाली BSO की खातून प्रेसिडेंट रही करीमा बनुक बलोच को पहले अगवा कराया और बाद में करीमा बलोच को टारगेट किलिंग का शिकार बनाकर टोरंटो झील के पास उनकी मसख शुदा लाश फेंक दी। यही वजह रही कि करीमा बलोच के टोरंटो में बहिमाना कत्ल को लेकर कनाडा समेत मुख्तलिफ बैरूनी मुल्कों में पाकिस्तानी सिफारत खानों के सामने शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए और इन एहतजाजी मुजाहरों में शरीक बलूचिस्तान के जिला वतन लीडरान और सियासी कारकुनान आलमी बिरादरी से करीमा बलोच के कत्ल की आला तहकीकात कराने की गुहार लगाते रहे। यहाँ तक कि स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में मुनक्किदा UNHRC यानी यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स काउंसिल के हालिया 54वें सालाना इजलास के दौरान भी पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की बैरूनी मुल्कों में बढ़ती काली करतूतों के खिलाफ आवाज उठाई गई। Although this UN working group has examined 800 cases in Pakistan, the country's Commission of Inquiry on Enforced Disappearances has registered more than 8,000, while Pashtun and Baloch groups claim these to be in tens of thousands. This modus operandi has seemingly evolved, and even the killing of Pakistani dissidents abroad is not an exception anymore. Sajid Hussain in Sweden, Karima Baloch in Canada, Arshad Sharif in Kenya, and the failed attempt to murder a Netherlands-based Pakistani blogger are cases in point. Madam President, the Pakistani people live in an environment of extreme fear, which the military establishment continues to reinforce. जिला वतन बलोच लीडरान ही नहीं बल्कि इंसानी हुकूक कारकुनों का भी यही कहना है कि ज्योग्राफियाई व जंगी एतबार से बेहद अहम और बेशकीमती मादनियात से मालामाल आज़ाद रियासत बलूचिस्तान पर पाकिस्तानी फौज ने 1948 में जबरन कब्जा किया और तभी से बलूचिस्तान पर जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और चीन सीपेक की आड़ में बलोच वसाइल का इस्तेसाल कर रही है।
यही वजह है कि पाकिस्तान और चीन की जानिब से बलूचिस्तान के वसाइल की लूट खसूट के खिलाफ आवाज उठाने वाले जिला वतन बलोच कारकुनों को चुन चुनकर टारगेट किलिंग का निशाना बनाया जा रहा है। इसी हिकमते अमली के तहत करीमा बलोच से पहले स्वीडन में जिला वतन बलोच सहाफी साजिद हुसैन बलोच को अप्रैल 2020 में अगवा करके कत्ल कर दिया गया। मकतूल सहाफी साजिद हुसैन बलोच का कसूर सिर्फ यही था कि वो स्वीडन से बलूचिस्तान टाइम्स नामी अखबार के जरिए पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के बढ़ते जुल्म सितम से बैनुल अक़वामी बिरादरी को बाबर करवाते रहे। यही वजह है कि लापता बलोचों के मुतासिरा खानदान बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज की बढ़ती रियासती दहशतगर्दी को लेकर इंसानी हुकूक के आलमी इदारों से सख्त नोटिस लेने की गुहार लगा रहे हैं। अब रुख करते हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर का, जो तवील अरसे से सियासी हंगामा आराई और फौजी तानाशाही के खिलाफ इनकलाबी लहर का गढ़ बनी हुई है। इसकी अहम वजह यह है कि पाकिस्तान में आर्मी स्टेब्लिशमेंट की तानाशाही के खात्मे के लिए साबिक वजीर आजम इमरान खान ने लाहौर से ही इनकलाबी सियासी तहरीक का आगाज किया। लिहाजा पाकिस्तानी फौज इमरान खान और उनकी पार्टी के सीनियर लीडरान और सियासी कारकुनों से जेलों में गैर इंसानी सलूक कर रही है। लेकिन अब पाकिस्तानी वुकला फौजी तानाशाही के खिलाफ बागी तहरीक की कमान संभाल रहे हैं। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की तानाशाही से आजादी दिलाने के लिए सियासी तहरीक चला रहे साबिक वजीर आजम इमरान खान की हिमायत में नारेबाजी के मनाजिर हैं पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर के। पाकिस्तान में आईन और कानून की संगीन पामाली को लेकर वुकला बिरादरी और सिविल सोसाइटी में बढ़ती तशवीश के इसी तशवीश के मद्देनजर पाकिस्तान में फौजी तानाशाही के मुकम्मल खात्मे के लिए लाहौर के एक होटल में हंगामी सेमिनार मुनक्किद किया गया और इस सेमिनार में पाकिस्तान में इंसानी हुकूक और आइन की खिलाफ वर्जी को रोकने के लिए नाउ नेवर मूवमेंट चलाने का फैसला लिया गया। खास बात यह रही कि पाकिस्तान में आइन और जमहूरियत की बहाली के लिए वुकला और सहाफी बिरादरी ने मुश्तरका जद्दोजहद करने का अहद किया। अब ये मामला आप ही के हाथ में है, एतजाज साहब के हाथ में और वकीलों के हाथ में है कि हमें ये बताएं कि हमारा दस्तूर जो है वो बहाल कैसे हो सकता है। मैं आपको एक अर्ज करूं कि पाकिस्तान में, मैं भी कहीं पढ़ रहा था कि पूरी दुनिया में बहुत सारे शोबे और नौकरियां ऐसी हैं जिन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस खत्म कर देगी। जब मैंने ये पढ़ा तो मेरे जहन में ये ख्याल आया कि बहुत सारी नौकरियां ग्लोबली ऐसी हैं जिन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस खत्म कर देगी। पाकिस्तान में बहुत सारी नौकरियां ऐसी हैं जिन्हें सिर्फ इंटेलिजेंस खत्म कर देगी। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से गैर जानिबदाराना सहाफत करने वाले सहाफियों को नौकरियों से बरतरफ करवाना और टीवी चैनलों से निकाले जाने के बाद सोशल मीडिया पर आजाद सहाफत करने वाले सहाफियों को जबरन अगवा करके खुफिया अजियत खानों में बाहिमाना तशद्दुद का शिकार बनाए जाने के इंसानियत सोज वाकयात को बदतरीन मार्शल लॉ की निशानी बताया सीनियर सहाफी हबीब अकरम ने। और इस सच्चाई के सबूत के तौर पर सोशल मीडिया पर बेहद मकबूल एंकर रहे सहाफी इमरान रियाज खान का हवाला दिया, क्योंकि पाकिस्तान के पंजाब सूबे के सियालकोट शहर के एयरपोर्ट से इमरान रियाज खान को 5 महीने पहले अगवा करके लापता रखा गया, जिन्हें हाल ही में जिंदा लाश के तौर पर पुरस्कार तरीके से रिहा किया गया। वो नौकरियां दो हैं, एक है मेरी नौकरी यानी सहाफियों की नौकरी। सहाफियों की नौकरी डेफिनेटली खत्म हो जाएगी, क्योंकि हम जिस कदर पाबंदियों में काम कर रहे हैं, जिस कदर सेल्फ सेंसरशिप का हम शिकार हो चुके हैं और जिस कदर हमारे ऊपर दबाव है रेगुलेटेड मीडिया में, हम काम नहीं कर पाएंगे। एक वक्त आएगा
کہ ہم میں سے کوئی لوگ بالکل گول گپے کی ریڑھی سے لے کے اس طرح کے کسی ہوٹل بزنس میں چلے جائیں گے اور شاید صحافت میں آپ کو کوئی زندہ لوگ بھی نہ ملے. ہاں کچھ مینیجرز ٹائپ لوگ مل جائیں گے, لہٰذا میری نوکری بھی اسی انٹیلیجنس کے ہتھے چڑھ جائے گی. پاکستان کی صحافی برادری کا موقف ہے کہ آرمی اسٹیبلشمنٹ نے پہلے سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت سابق وزیر اعظم عمران خان کو 9 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے جبرن اغوا کیا اور اس کے بعد لاہور اور راولپنڈی سمیت پاکستان کے مختلف شہروں میں فوجی تنصیبات پر اپنے پالے ہوئے دہشت گردوں سے حملے کروائے. پھر ان حملوں کو جواز بنا کر سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کے لیڈروں اور سیاسی کارکنوں کو اغوا برائے تشدد کے ذریعے الگ پارٹی بنانے پر مجبور کیا گیا. لیکن ستم ظریفی یہ ہے کہ پاکستانی عدالتوں کی جانب سے ضمانتوں پر رہائی دیے جانے کے باوجود عمران خان کے بیشتر وفادار لیڈر اور خواتین کارکنوں تک 5 مہینوں سے ملٹری ٹرائل کا سامنا کر رہے ہیں. اس سنگین صورتحال میں پاکستانی عوام کا عدل و قانون سے اعتماد ختم ہو چکا ہے اور پاکستان میں جنگل راج کے چلتے ججوں اور وکیلوں کی نوکریاں تک خطرے میں پڑ چکی ہیں. دوسری نوکری ہے آپ کی کالے کوٹ کی. آپ کی نوکری اس لیے ختم ہوگی کہ آپ جب فیصلہ لے کے, جب میں آپ کا کلائنٹ ہوں, جب آپ مجھے فیصلہ دلواتے ہیں عدالت سے میری ضمانت کا اور اس پہ عدالت عمل درآمد نہیں کروا سکتی, میں عدالت کے کمرے سے نکلتا ہوں پھر دھر لیا جاتا ہوں, میں کچھ بولتا ہوں پھر پکڑ لیا جاتا ہوں, مجھے یہ پتہ ہی نہیں چل رہا کہ میری ریڈ لائنز کون سی ہیں, کیونکہ میں کسی ایک سیاسی جماعت کو پسند کرتا ہوں یا میرا کوئی ایک سیاسی نقطہ نظر ہے, تو میرا وکیل جب میرا کیس لے کے جاتا ہے عدالت میں, جج جو آپ ہی میں سے بنتے ہیں, نہ آپ کے کلائنٹ کو کوئی ریلیف مل رہا ہے, نہ عدالت کا فیصلہ مانا جا رہا ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ آپ کی نوکری بھی ختم ہو رہی ہے. پاکستانی ریاست نے فوجی تاناشاہی کے دستور کے خاتمے اور حقیقی آزادی کے لیے مشترکہ جدوجہد میں شامل ہونے والے تمام افراد سے وکلا تنظیموں کے عہدیدار حلف اٹھوا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں آئین و قانون اور عدل و انصاف کی بالادستی کے لیے جاری وکلا تحریک مسلسل شدت اختیار کر رہی ہے اور سول سوسائٹی کی بڑھتی حمایت سے حوصلہ افزا وکلا تنظیمیں پاکستانی فوج کے خلاف آئے روز سڑکوں پر شدید احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے پاکستانی حکومت کے افغان ریفیوجیوں کو نکالنے کے اعلان پر پشتونوں میں غصے کا غبار. لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کے ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر. پاکستانی فوج کے ہیڈ کوارٹر والے راولپنڈی شہر میں ریلوے ملازمین کی جانب سے شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے. خاص بات یہ رہی کہ ریلوے ملازمین کی جانب سے راولپنڈی احتجاجی مظاہرے پاکستان ٹریڈ یونین ڈیفنس کیمپین کے بینر تلے کیے گئے اور ان احتجاجی مظاہروں کی قیادت پاکستان ٹریڈ یونین کے چیئرمین راجہ عمران نے کی. راولپنڈی میں سراپا احتجاج پاکستانی ریلوے کے ملازمین اور ٹریڈ یونین کے چیئرمین راجہ عمران نے بتایا کہ کمر توڑ مہنگائی کے مشکل دور میں انہیں کئی مہینوں سے تنخواہیں نہیں ملی. البتہ مالی بحران میں پھنسی پاکستانی حکومت محکمہ ریلوے کی نجکاری کی منصوبہ بندی کر رہی ہے. پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی بیٹی مریم نواز شریف نے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں شاندار ریلی کی. پی ایم ایل این یعنی پاکستان مسلم لیگ نواز پارٹی کی جانب سے زیر اہتمام اس ریلی کے ذریعے مریم نواز شریف نے اپنے والد سابق وزیر اعظم نواز شریف کی پنجاب صوبے میں سیاسی مقبولیت کا مظاہرہ کیا. میڈیا ذرائع کے مطابق پی ایم ایل این کی سینئر وائس پریزیڈنٹ مریم نواز کی اس ریلی کی کامیابی پر پنجاب صوبے میں لینڈ اینڈ بلڈنگ مافیا کھوکر خاندان نے کروڑوں اربوں خرچ کیے. لیکن اس ریلی کے بعد دیے گئے کھانے کی تقسیم کے دوران پارٹی کارکنوں کے درمیان آپسی کھینچتان کی ویڈیو بھی وائرل ہوتی رہی. پاکستان کے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں تیز رفتاری کی وجہ سے مسافر بس پلٹ گئی اور اس حادثے کے نتیجے میں مسافر بس میں سوار 1 درجن سے زیادہ طلبہ طالبات اور خواتین ٹیچر سے زخمی ہونے کی تصدیق کی گئی.
حادثے کے مقام پر پہنچی پولیس اور ریسکیو ٹیموں نے سبھی زخمیوں کو ہاسپٹل میں بھرتی کرانے کی بات کہی اور فوری تفتیش کے بعد بتایا کہ کراچی میں گورنر ہاؤس کے نزدیک یہ حادثہ بس ڈرائیور کی غفلت اور تیز رفتاری کی وجہ سے پیش آیا، کیونکہ اس وقت بس کا ڈرائیور فون پر باتوں سے مصروف ہونے کے سبب اچانک آئے موڑ پر بس پر قابو نہیں رکھ سکا، لہٰذا بس فٹ پاتھ سے ٹکرا کر پلٹ گئی۔ پولیس نے موقع سے فرار بس ڈرائیور کو جلد گرفتار کر کے قانونی کارروائی کا یقین دلایا۔ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں معروف صحافی خالد جمیل کو ان کی رہائش گاہ سے گرفتار کر کے سی ٹی ڈی کے اہلکاروں نے اے ٹی سی یعنی اینٹی ٹیررزم کورٹ میں پیش کیا، لہٰذا سی ٹی ڈی اہلکاروں کی درخواست پر اے ٹی سی نے سینئر جرنلسٹ خالد جمیل کا 7 روزہ جسمانی ریمانڈ بھی منظور کر دیا۔ اس موقع پر میڈیا کے سوالات پر سیاسی و دفاعی معاملوں کے تجزیہ کار خالد جمیل نے بتایا کہ وہ پاکستان میں 30 سال سے بے باک صحافت کر رہے ہیں اور پاکستان میں جمہوریت اور آئین کی بالادستی کے کٹر حامی رہے ہیں، لیکن موجودہ دور میں پاکستان میں غیر اعلانیہ مارشل لا نافذ ہے، جس میں پاکستان میں آئین اور انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھانا سب سے بڑا جرم بن گیا ہے۔ اب چرچا پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی حکومتوں کی دہشت گردوں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کی، لیکن افغانستان میں طالبان حکومت کی بحالی کے بعد پاکستانی فوج کے پالے ٹی ٹی پی کے دہشت گرد اب خود پوری ریاست کے لیے وبال جان بن گئے ہیں۔ اس بوکھلاہٹ میں پاکستانی فوج اور کٹ پتلی نگراں حکومت نے افغان ریفیوجیوں کو ملک چھوڑنے کے لیے الٹیمیٹم دے دیا ہے، لیکن پاکستانی حکومت کے اس فیصلے کی پشتون تنظیمیں سخت مخالفت کر رہی ہیں۔ یہ ہولناک مناظر ہیں پاکستانی فوج کی متوازی حکومت والے بلوچستان صوبے کے مستنگ میں خودکش دہشت گرد کے حملے سے پیدا شدہ سنگین صورتحال کے۔ نام نہاد اسلامی جمہوریہ پاکستان میں عید المیلاد النبی کے جلوس کے دوران ہوئے اس حملے میں 6 درجن سے زیادہ افراد جاں بحق ہو گئے۔ اسی روز پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے ہنگو ضلع میں بھی جمعے کی نماز کے دوران دوسرے دہشت گرد نے خودکش حملہ کیا اور اس خودکش حملے میں بھی متعدد نمازی ہلاک کر دیے گئے۔ نتیجتاً پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے پالے ہوئے دہشت گردوں کے خوفناک خودکش حملوں میں 80 سے زیادہ افراد جاں بحق اور 100 سے زیادہ زخمی ہونے پر آرمی اسٹیبلشمنٹ کی دہشت گردی کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کی ہر طرف پرزور مذمت کی گئی۔ یہی وجہ رہی کہ شدید فضیحت سے بچنے کے لیے پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی نگران حکومت نے اپنے پالے ہوئے دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کرنے کی بجائے افغانی پناہ گزینوں کو 31 اکتوبر تک ملک چھوڑنے کا الٹیمیٹم دے دیا اور 1 نومبر سے پاکستان میں کئی دہائیوں سے رہائش پذیر لاکھوں افغان پناہ گزینوں کے خلاف آپریشن کی دھمکی دے دی ہے۔ اس دھمکی سے پاکستان اور افغانستان کے رشتوں میں ہی کشیدگی نہیں بڑھی بلکہ پاکستان میں پشتونوں کی سیاسی جماعتیں بھی سخت مخالفت کر رہی ہیں۔ ریاست پاکستان اگر یہ فیصلہ کر رہا ہے کہ اس نے افغان مہاجرین کو واپس بھیجنا ہے تو میرے خیال میں یہ ایسا آسان فیصلہ نہیں ہے کہ ایپیکس کمیٹی بیٹھ کے انٹرم گورنمنٹ بیٹھ کے یہ فیصلہ کرے۔ انٹرم گورنمنٹ کا کام جلد از جلد فوراً فری اینڈ فیئر انتخابات کرانا ہے اور یہ ہم سب پختون یہ پورا پینڈال آج یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ الیکشن کمیشن جلد از جلد الیکشن کی تاریخ دے اور منون عمل کر کے فری اینڈ فیئر الیکشن کے انعقاد کو بااختیار بنایا جائے۔ اس کے ساتھ یہ جو انٹرم گورنمنٹ مزید پیچیدہ فیصلوں میں گھس رہا ہے، یہ ہم سمجھتے ہیں کہ انٹرم گورنمنٹ صرف نام کا استعمال ہو رہا ہے اور فیصلے کہیں اور ہو رہے ہیں۔ آپ کو مہاجر سے تکلیف ہے، پالیسی ایک بنائیں۔
फिर आए 14 अगस्त 1947 से बैठ के ये फैसला करें। मैं मानने को तैयार हूं आपके साथ कि जो महाजरीन अफगानिस्तान से आए हैं इनको वापस भेज दें, ठीक है, लेकिन याद रहे कि महाजरीन सिर्फ अफगानिस्तान के नहीं है। अगर अफगान महाजरीन को यहां जिंदगी बसर करने का मौका नहीं है तो फिर कश्मीर के महाजर को भी नहीं है और हिंदुस्तान के महाजर को भी नहीं है। फिर ओसामा बिन लादेन और उसकी औलाद को भी यहां पे रहने की गुंजाइश नहीं है। अफगान महाजरीन को हम मजबूर करके लेकर आए हैं। याद रहे कि अफगानिस्तान में जो आग लगी है इसका आगाज जनरल ज़ियाउल हक ने किया है। याद रहे कि अफगानिस्तान की जो हशर नशर है इसका किरदार हमारे एस्टैब्लिशमेंट ने अदा किया है। याद रहे कि जब ये अफगान महाजरीन पाकिस्तान आ रहे थे तो पाकिस्तान की रियासत फूलों के हारों के साथ खड़े इनका इस्तकबाल कर रहे थे, क्योंकि उस वक्त इन्होंने अफगान महाजरीन के नाम पे पैसा कमाना था। याद रहे कि आज तक अफगान कमिश्नरेट बना हुआ है और आज तक अफगान महाजरीन के नाम पे पाकिस्तान का जो रियासत है वो पैसे ले रहा है। आखिर में डालते हैं एक नजर सोशल मीडिया पर इस हफ्ते सुर्खियों में छाई रही पाकिस्तानी खबरों पर। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। अगले हफ्ते पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज। आप देख रहे हैं डीडी कश्मीर, एहसास कश्मीर का।